अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं महरुख शहरियार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ, अहम खबर के साथ। गर्मी और लोड शेडिंग ने ईद का मजा किरकिरा कर दिया है। खैबर पख्तूनख्वा में अवाम लोड शेडिंग से आजिज आ चुके हैं। पेशावर के कई इलाकों में पानी की भी किल्लत हो गई है। और दूसरी जानिब अंदरून सिंध, पंजाब और बलोचिस्तान में भी लोड शेडिंग से शहरियों की जिंदगी अजीरन हो गई है। मुल्क के कई शहरों में तवील लोड शेडिंग के खिलाफ अवाम सड़कों पर आ गए। मुल्क भर में लोड शेडिंग का जैन बोतल से बाहर निकल आया। तमाम बड़े शहरों में तवानाई का बहरान जारी है। पेशावर में शदीद गर्मी में लोड शेडिंग, ईद की खुशियाँ फीकी पड़ गयी। शहरियों का कहना है कि बिजली आती नहीं मगर बिल हजारों में आते हैं। हमारी लोड शेडिंग घंटा 2 घंटे की नहीं है सर, 6-6 घंटे 7-7 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। मीरपुर खास समेत गुजरावाला में गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। मुतासिर ने हाफिजाबाद रोड ब्लॉक करके कैपको चीफ के खिलाफ नारेबाजी की। तहसील मोरो में तवील लोड शेडिंग और सख्त गर्मी का सामना है। कराची में ईद की छुट्टियों में भी लोड शेडिंग जारी है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से ईद के तीसरे रोज सुबह सवेरे ही शहर के मुतादिद इलाकों में बिजली बंद कर दी गई। लाइट नहीं होती है, परेशानी है, छोटे छोटे घर हैं। अब तो मर्द आदमी तो बाहर आ जाता है, लेडीज बेचारी कहाँ जाएगी, इतनी घुटन होती है घरों के अंदर। मकरान डिवीजन को बिजली फराहम करने वाली एक ट्रांसमिशन लाइन बंद, लोड शेडिंग में इजाफा हो गया। कसूर में भी वापडा के खिलाफ शदीद एहतजाज हुआ। कादिराबाद में 3 दिन से बिजली बंद होने से इलाका मकीन परेशान है। खैबर पख्तूनख्वा में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग पर वजीर आला भी फट पड़े। अली अमीन गंडापुर का कहना है कि वापडा हमारे सूबे के साथ ज्यादती कर रहा है। ये लोग मैंडेट चोरी करके हुकूमत में बैठे हैं। वफाकी हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही है। अली अमीन गंडापुर ने वफाकी हुकूमत को धमकी देते हुए कहा कि अगर नेशनल ग्रिड से बिजली कम की गई तो बिजली बंद कर दूंगा। आप किस तरह बैठे हैं और किस तरह आपको निकालना है मुझे सब पता है। यहाँ पे ऐलान कर रहा हूँ कि 12 घंटे से ज्यादा लोड शेडिंग किसी फीडर पर भी नहीं होगी। तमाम पार्लियामेंटेरियन आपको अवाम ने वोट दिया और आपके साथ अवाम ने गैरत भी की है और अब हमने गैरत करनी है इनके साथ। और आप लोगों ने 12 घंटे से ज्यादा लोड शेडिंग जहाँ पर भी है खुद बैठकर चौकीदारी करनी है और खुद बैठकर आपने इंश्योर करना है कि 12 घंटे ज्यादा लोड शेडिंग कहीं पर भी नहीं होगी। किसी भी बंदे के ऊपर पख्तूनख्वा की पुलिस वापडा के कहने पे कोई FIR नहीं करेगी। ये पख्तूनख्वा की पुलिस है, ये वापडा की मातहत नहीं है। वापडा जो ज्यादती कर रहा है, हमें अपना हक भी नहीं मिल रहा और साथ में हमारे साथ ज्यादती भी हो रही है, तो आपने हक के साथ ठहरना है। आखिरी पैगाम शहबाज शरीफ आपको, आपने मुझे फोन किया कि आपको IMF के सूबे की सपोर्ट चाहिए। मुझे सूबे का पहले पैसा चाहिए जो आपने देना है। ये जो आपने तरीका इख्तियार किया हुआ है, मैं आपको वार्न कर रहा हूँ, आप मजबूर कर रहे हैं कि आपकी हुकूमत को धक्के देकर निकाला जाए और आप फिर स्टैंड नहीं कर सकते। मुझे आपकी कैपेसिटी का भी पता है, आपके हालात का भी पता है, आप किस तरह बैठे हैं मुझे ये भी पता है और आपको किस तरह फिर निकालना है मुझे ये भी पता है। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ईद के दिन भी नफरत फैलाने से बाज नहीं आए हैं। आज फिर धमकी दे रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का अली अमीन गंडापुर को धमकी देने पर रद्द अमल। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि KP हुकूमत की सरपरस्ती में ग्रिड स्टेशन पर हमले हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कूड़ा और आलाइशें सड़कों पर पड़ी हैं, लेकिन पंजाब में रोजाना काम हो रहा है। जो वज़रा आला हैं वो कम से कम धमकी वज़ीर आला तो नहीं है ना। वो बेचारे काम तो कर रहे हैं। वो ये अलग बात है कि वो ज़ीरो वेस्ट अगर नहीं हो सका, लेकिन काम वो फिर भी। आप मुझे KP का कोई एक दिखा दें कहीं आपने कोई तस्वीर, कोई इतना सा कोई जगह चीज़ देखी हो कि जहाँ पर KP में काम हो रहा है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज़ जो हैं उन्होंने हर 3 महीने के अंदर अभी तक तमाम वज़रा आला को नॉकआउट किया है। तमाम चीफ मिनिस्टर्स को चाहिए कि वो मरीम नवाज़ की कारकर्दगी की जो है वो तकलीद करे। लेकिन अफसोस की बात है कि ईद वाले दिन भी अपनी जो नफ़रत है, अपना जो इंतशार है, वो फैलाने से ये लोग बाज नहीं आते। कूड़ा इनसे उठाया नहीं जाता, बातें इनसे आप करा लें जितनी मर्जी। बात ज़रूर मांगें, वफाक से वाजिबात मांगने चाहिए, लेकिन अपनी तरफ भी देखें कि आपने कितने वाजिबात देने हैं। बिजली की मद में आपके कहाँ कहाँ लाइन लॉसेज होती है। आप खुद इनकी हुकूमत इनके MPs की सरकर्दगी में ग्रिड स्टेशन पे हमले कराती है। ग्रिड स्टेशंस को जो है वो उसके ऊपर कब्जा करते हैं। इनकी कब्जा करने की, इनकी दहशतगर्दी करने की आदत नहीं जाती। और खबर है गुजरावाला से, जहां के इलाके रशीद कॉलोनी में बिजली की मुसलसल बंदिश के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज बन गए हैं। शिकायत का अजाला न होने पर शहरियों ने रोड भी ब्लॉक कर दिया है। इस वक्त वहां पर क्या सूरत हाल है, बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे सज्जाद डार से। सज्जाद, बताइएगा क्या मुतालबात है?
تو میں اس وقت حافظ آباد روڈ محلہ رشید کالونی کے باہر موجود ہوں، جہاں پر علاقہ مکین جو ہے وہ گیپکو حکام کے خلاف جو ہے وہ شدید احتجاج کر رہے ہیں، اور گرمی اتنی شدید ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ مظاہرین جو ہے وہ موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ جی کیا مسئلہ ہوا کل 3 بجے سے یہ لائٹ بند ہے، 3 بجے سے آج 3 بج گئے ہیں۔ ہم رات کو انہیں کالیں کی ہیں، ریکارڈ ہے ہمارے پاس فون میں۔ کسی بندے نے ایس ڈی او نے، یہ جتنے بھی افسران ہیں، کسی نے بھی ہماری کال نہیں اٹھائی۔ اس کے بعد 3 بجے آفس گئے ہم، ادھر گئے ہیں، انہوں نے کہہ دیا جی یہ اگلی شفٹ کام کرے گی۔ پہلے یہ تو انہوں نے میرے ساتھ بدتمیزی کی، مجھے اوپر نہیں آفس میں جانے دیا، کمپلین آفس میں۔ پھر میں نے اس کی ویڈیو بنائی، اس ویڈیو بنانے کے بعد اسے تھوڑا سا ڈر آیا، پھر اس نے کہا اوپر آئے۔ میں نے اپنا ادھر لکھ کے آیا ہوں، 3 بجے کا ڈیٹیل دے کے آیا ہوں کہ ایسے ایسے پریشان ہے، لائٹ گئی ہے، قربانی والی عید ہے، بڑی عید ہے، لوگوں نے قربانی کرنی ہے، گلی میں گوشت کر رہے تھے۔ مسلسل بجلی جو بند جا رہی ہے، یہاں پر ہزاروں جو رہائشی ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، ان کے گھروں میں پانی کی قلت بن چکی ہے، اور مسلسل بجلی نہ ہونے کی وجہ سے گرمی اتنی شدید ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ عید الاضحیٰ کے تیسرے روز بھی کراچی کے متعدد علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ گرمی میں طویل لوڈ شیڈنگ سے عید کے رنگ ماند پڑ گئے ہیں۔ اسی حوالے سے بات کریں گے اپنے نمائندے سے جو کہ اس وقت وہیں پر موجود ہیں، سعد شریف۔ سعد شریف بتائے گا کون سے علاقے میں آپ موجود ہیں اور یہاں پر لوڈ شیڈنگ کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں کرنگی 6 نمبر میں موجود ہوں۔ شہر کراچی میں عید الاضحیٰ کے آج تیسرے روز بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کراچی کے مختلف علاقوں میں جاری ہے۔ میرے ساتھ اس وقت شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ بقرعید کے دنوں میں جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ سر بتائیے گا کتنے گھنٹے لائٹ جا رہی ہے اور کتنی مشکلات ہیں؟ سر کتنے گھنٹے کیا جا رہی ہے، لائٹ آتی بہت مشکل سے ہے۔ اگر پورے دن کے اندر میرے خیال ابھی یہ تینوں دن عید کے بھی یہ حال ہے کہ بغیر بتائے کوئی اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، کوئی ٹائمنگ نہیں ہے، اور اتنی ان لوگوں نے انتہا کر دیا عوام کے ساتھ کہ عوام کو انہوں نے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ ابھی دیکھیں میرا جانور کٹ رہا ہے، یہ گرمی کے اندر کسائی لگے ہوئے ہیں، اور تینوں دن یہی حال رہا ہے کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ انہوں نے عید کے تینوں دن رکھی ہے۔ اب آپ بتائیں کہ اس کا حل کیا ہے؟ عوام کو تو یہ لوگ ایسے پیس رہے ہیں جیسے کوئی بھیڑ بکری ہو یا کوئی مقصد، انسان کو انسان ہی نہیں بنایا ہوا ان لوگوں نے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ علاقہ مکین ہے کرنگی 6 نمبر کے، ان کے لیے سب سے بڑی مشکل عید الاضحیٰ پر صرف اور صرف ایک ہی چیز ہے، وہ ہے کہ الیکٹرک کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، جس کی وجہ سے گرمی تو گرمی، ساتھ ہی ساتھ قربانی میں بہت زیادہ عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ عوام کا یہی کہنا ہے، حکومت سے بھی اپیل ہے کہ ان کے الیکٹرک کو جو ہے وہ لگام ڈالی جائے، ورنہ یہ لوگ پھر احتجاج کرنا پر مجبور ہو جائیں گے اور پھر روڈوں پر آئیں گے، روڈز بلاک ہوں گے اور پھر احتجاج کریں گے۔ یہ تمام جو اہل محلہ ہے ان کی یہی اپیل ہے۔ تفصیلات کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں گے، اہم خبر آپ کو دیں گے۔ پاک بحریہ کے پہلے ملزم کلاس جنگی جہاز PNS بابر کا سعودی عرب کی بندرگاہ جدہ کا دورہ۔ آپ کو یہ بتائیں کہ ISPR کے مطابق جدہ آمد پر رائل سعودی نیول فورسز کے اعلیٰ حکام اور پاکستانی سفارتی حکام نے PNS بابر کا پرتپاک استقبال کیا۔ مزید جانیں گے بول نیوز کے نمائندہ خصوصی سلمان ابان سے۔ جی سلمان بتائے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، PNS بابر پاکستان نیوی کا پہلا ملزم کلاس جہاز ہے جو کہ ترکی میں تیار کیا گیا ہے، اور اپنی تیاری کا عمل مکمل ہونے کے بعد اپنے وطن پاکستان آ رہا ہے۔ یہ PNS بابر کا پہلا سفر ہے، اور اس کے دوران وہ سعودی عرب جیسے دوست ممالک کی بندرگاہوں کا وزٹ بھی کر رہا ہے۔ اور یہ لیٹسٹ کا اپڈیٹ یہ ہے کہ PNS بابر جدہ پہنچ چکا ہے، جہاں پر اس کا شاندار استقبال کیا گیا ہے۔ PNS بابر کے کمانڈنگ آفیسر کی ڈپٹی ویسٹرن فلیٹ کمانڈر رائل سعودی نیول فورسز کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور خاص طور پر دونوں ممالک کی نیول فورسز کے درمیان میری ٹائم شعبے کے اندر تعاون بڑھانے کے اوپر بات چیت کی گئی۔ دورے کے اختتام پر PNS بابر نے سعودی بحریہ کے جہاز HMS الریاض کے ساتھ ایک بحری مشق میں بھی حصہ لیا، اور پاکستان نیوی کے مشق میں بھی حصہ لیا گیا ہے۔ سلمان بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب کچھ عید کی بات کرتے ہیں۔ عید کا تیسرا دن ہے، ملک بھر میں کیا گہما گہمی جاری ہے، یہ جاننے کے لیے چلتے ہیں ساتھی اینکر رمشا ساجد کی جانب۔ بہت شکریہ فراز۔ بات کریں گے عید الاضحیٰ کی۔ پشاور میں بچے جانوروں کی قربانی پر افسردہ ہیں۔ مہمان جانوروں سے مانوس ہونے والے ان بچوں کا احوال جانتے ہیں پشاور سے بول نیوز کے نمائندے نواب شیر سے۔ بالکل، پشاور کے فرزندان اسلام سنت ابراہیمی پر عمل پیرا ہو کر جانوروں کی قربانی کر رہے ہیں، جبکہ بچے جو ہے وہ جانور قربان ہونے پر کافی مایوس دکھائی دے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ بچے موجود ہیں، ان سے بات کرتے۔ جی بیٹا، کتنے دن پہلے جانور لیا تھا اور وہ اب اللہ کی راہ میں قربان ہو گئے، افسردہ ہو؟ جی ہم نے 3 دن پہلے لایا تھا اور اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، ابھی خفا ہے اس کے پیچھے۔
हमने उसको घुमाया भी और खिलाया भी। कितना प्यार था जानवर से? ज़्यादा। अच्छा बेटा को और कौन बात कर सकती है? जी बेटा क्या कहेंगे? ना वो हज़रत इब्राहिम उन्होंने पहले कुर्बान किया, इसलिए अब वो सुन्नत है, हम सब भी कुर्बान करें और ना उसमें कोई गुनाह है। अच्छा आप अपने बैल के पीछे खफा हो जो कुर्बान हो गए? हाँ कितने उदास हो? बहुत। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि बच्चे जो है वो अपने जानवर कुर्बान होने पर काफ़ी उदास दिखाई दे रहे हैं। बच्चों का यही कहना है कि उन्होंने अपने जानवर से बहुत ज़्यादा प्यार किया था और अपने जानवर को चारा भी खिलाया था और उनको चक्कर भी दे रहे थे, और अब वो उनसे जुदा हो गया तो बच्चे काफ़ी अफसरदा दिखाई दे रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया नवाब शेर, अपडेट कर रहे थे। पूरा पाकिस्तान गर्मी की लपेट में है, ऐसे में वादी नारान और शीर सैफुल मुल्क पर इस वक्त भी बर्फ जमी है। ईद पर सयाहों ने वादी का रुख कर लिया है। ठंडक और हसीन नज़ारों ने सयाहों के दिल मोह लिए। रिपोर्ट करेंगे रजब अली। ईद की छुट्टियां होते ही गर्मी से सताए हुए लोगों ने फैमिलीज के साथ पहाड़ी इलाकों का रुख कर लिया। झील पर जमी बर्फ की तह ने इसके हुस्न में चार चांद लगा दिए हैं। सयाहों का कहना है कि झील सैफुल मलूक नारान का सबसे बड़ा सयाहती मकाम है, जो साफ शफाफ पानी के साथ जन्नत का एक टुकड़ा महसूस होता है। वादी कगान जैसी वादी मैंने इससे पहले पूरे पाकिस्तान में कहीं पर नहीं देखी। यहाँ पे मैं आके मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी, इतनी ट्रैफिक के बावजूद यहाँ पे हमारे लोकल इदारों की तरफ से इतने अच्छे इंतजाम हैं। कदम कदम के ऊपर डस्टबिन और बाकी भी सफाई के बहुत अच्छे इंतजाम हैं। सिक्योर और सेफ्टी के बहुत अच्छे इंतजाम हैं। सियाहों की एक बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है। आप भी आएँ और इस झील का मजा लें। यहाँ पे राफ्टिंग बोटिंग का इंतजाम मौजूद है। इदारों के बड़े अच्छे इंतजाम हैं। बहुत साफ पानी है, बहुत ज़बरदस्त व्यू है, बहुत ज़बरदस्त सीनरी है। मेरी आप लोगों से भी गुजारिश है आप लोग यहाँ पे आएँ और ये जो नज़ारे हैं, ये जो कुदरत के नज़ारे हैं, इनको देखें। झील सैफुल मलूक को नेशनल पार्क का दर्जा हासिल है। इस बिना पर महकमा वाइल्ड लाइफ ने यहाँ सिक्योरिटी और सफाई के बेहतरीन इंतजाम कर रखे हैं। ईद कुर्बा के तीसरे दिन शहरियों की बड़ी तादाद ने सयाती मकामात का रुख कर लिया है। रावलपिंडी के आयूब नेशनल पार्क में लोग फैमिली के हमरा छुट्टी का आखिरी रोज भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे हैं। मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोलियो इसरार खान से। जी इसरार खान, अपडेट कीजिएगा। रावलपिंडी में इस वक्त हम मौजूद है और रावलपिंडी की आवाम जो है ना आज ईद के दिन, ईद के दूसरे दिन सेलिब्रेट कर रही है अपनी फैमिलीज के साथ। इस वक्त मौजूद है रावलपिंडी के अयूब नेशनल पार्क में। ऐसी एक फैमिली हमारे साथ मौजूद है जो कि एंजॉय कर रही है, अपने बच्चों के साथ यहाँ पर आई हुई है। उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी ठीक ठाक। क्या कर रहे हैं? आज ईद का दूसरा दिन है, बच्चों के साथ आप आए हुए, कैसा फील हो रहा है? कैसा अच्छा लग रहा है बच्चों के साथ इस वक्त ट्रेन में बैठे हुए? बताइए जरा। जी बहुत अच्छा लग रहा है, बच्चों के लिए एंजॉय करा रहे हैं ना जी। हसन आप बात। जी आपको भी मजा आ रहा है बेटा? जी। क्या मजा आ रहा है? चले जी, आप छोटी सी बच्ची, आप बताएं ना कि बच्चों के साथ आप आई हुई है, पहला दिन आपका कुर्बानी में गुजरा, आज फैमिली के साथ एंजॉय कर रहे हैं आप, ट्रेन के मजे ले रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको? जी बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। बच्चों के साथ हैं माशाल्लाह, ये सबसे अच्छी बात है कि हम बच्चों के साथ हैं और मज़ा भी आ रहा है। बच्चों को लेके आए हैं हम। बिल्कुल जी बिल्कुल, फैमिलीज यहाँ पर एंजॉय कर रही है, ट्रेन में बैठी हुई है और ट्रेन के साथ साथ मुख्तलिफ किस्म के झूले, उन सबको एंजॉय कर रही है अहलियान रावलपिंडी। जी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। ईद के तीसरे रोज़ और आखिरी रोज़ मीरपुर माथेरो समेत ज़िला घोटकी में गर्मी के सताए अवाम की बड़ी तादाद ने स्विमिंग पूल्स का रुख कर लिया है। ईद की खुशियों और स्विमिंग पूल का ठंडा पानी देखते हैं मीरपुर माथेरो से HB बलोच की ये रिपोर्ट। ईद की खुशियां अपनी जगह, लेकिन शदीद गर्मी ने अवाम की चीखें निकाल दी हैं। मीरपुर माथेलो समेत जिला घोटकी के दीगर शहरों से अवाम स्विमिंग पूल पहुंच गए। नौजवानों का कहना है कि गर्मी ज्यादा है, इसलिए पानी में नहाना जरूरी है। आज गर्मी की शिद्दत ज्यादा थी, इसलिए हम दोस्तों के साथ एंजॉय करने आए हैं और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजा आ रहा है, एंजॉय कर रहे हैं हम। मैंने अपने दोस्तों को कुछ कहा, मैंने बहुत गर्मी भी थी, मैंने कहा कुछ घूमने चलते हैं कहीं। कुछ दोस्तों ने मुझे कहा था जो है ना यहाँ पर हम स्विमिंग पूल घूमने आए, बहुत मजा है, वी आर सो हैप्पी। नौजवानों ने ईद को मनाया, लेकिन गर्मी ज्यादा होने के सबब दोस्तों के साथ बाहर घूमने नहीं जा सके, इसलिए स्विमिंग पूल पर पहुंचे ताकि ईद की खुशियां भी इंजॉय करें और गर्मी की शिद्दत से भी बच सकें। लाहौर की चमड़ा मंडी में जानवरों की खालों की खरीदो फरोख्त जारी है। दुकानदारों का कहना है कि महंगाई के बायस रवा बरस ईद उल अज़हा पर कुर्बानी कम हुई है, जिसके बायस कम खाले मंडी में आई हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ अफजाल अब्बासी से। जी अफजाल, आगाह कीजिएगा।
اس وقت میں موجود ہوں لاہور کی چمڑا منڈی میں، جہاں پر شہر بھر سے کھالیں جو ہیں وہ یہاں پر لائی جا رہی ہیں اور کھالوں کو نمک لگا کر جو ہے وہ محفوظ کیا جا رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ چمڑا منڈی کے ایک گودام کے مالک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا کہ چھوٹے جانور کی کھال جو ہے وہ کتنے میں لے رہے ہیں اور بڑے جانور کا کھال کا کیا ریٹ ہے؟ چھوٹے جانور کی کھال جو ہے وہ 400 سے 450 کے قریب فروخت کی جا رہی ہے، وہ ہم اس کو خرید رہے ہیں۔ اور بڑے جانور کی کھال جو ہے، جو اچھی والی کھال ہے، وہ 1500 سے لے کے 2000 روپے تک اور فائنل ہے اس کا ریٹ۔ لیکن اس بار جو ہے وہ کھالیں منڈی میں کافی کم دکھائی دے رہی ہیں۔ اس کمی کی وجہ جو آپ کے سامنے ہی ہے، یہ کمی کی وجہ سر زیادتی ہے عوام کے ساتھ۔ دیکھیں ایک بکرا ہے، اس کی قیمت ہے 50,000، اگر کوئی چھوٹا آدمی اس کو لینے چلے جاتا ہے تو اس سے مانگتے ہیں 1.5 لاکھ، 2.25 لاکھ، 2 لاکھ، جس کی وجہ سے قربانی میں خصوصاً کمی پیش نظر آ رہی ہے ہمیں۔ دیکھیں آپ کے سامنے یہ کتنا گودام ہے اور کتنا سا مال پڑا ہوا ہے۔ جی بالکل، یہاں پر چمڑا منڈی میں موجود جو بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا عید کے 30 دن جاری رہنے والا آپریشن کلین اپ کامیاب رہا۔ سڑکوں اور گلیوں سے جانوروں کے علائشات بر وقت اٹھائے گئے ہیں۔ مریم نواز شریف نے انتظامیہ کے افسران اور عملے کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹیم ورک نے عوامی خدمت اور یہ ممکن کی سنہری اور قابل فخر مثال قائم کر دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا جامع نظام لا رہے ہیں، سب اپنی ذمہ داریاں نبھا کر صاف ستھرا پنجاب کو حقیقت بنائیں گے۔ اہم خبر آپ کو دیں گے، اسلام آباد سے موصول ہو رہی ہے۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان اب رابطے جلد بحال ہونے والے ہیں۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان برف جلد پگھلنے کا امکان ہے۔ حکومت کے پیپلز پارٹی کے ساتھ بیک ڈور چینل رابطے کام کر گئے ہیں۔ بلاول بھٹو نے بیک ڈور چینل رابطوں پر پارٹی سے مشاورت کی ہے۔ بلاول بھٹو وزیر اعظم کی دعوت پر ان سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم نے عید کی مبارکباد کے لیے بلاول بھٹو کو ٹیلی فون کیا تھا۔ ملک سعید اوان سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی ملک سعید بتائے گا کیا بات ہوئی ہے دونوں رہنماؤں کے درمیان؟ جی بالکل، حکومت کے پیپلز پارٹی کے ساتھ بیک ڈور چینل جو ہے وہ کام کر گیا اور رابطے کام ہو گئے ہیں۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو برف پگھلنے کا امکان پیدا ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق بلاول بھٹو بیک ڈور چینل رابطے پر پارٹی سے مشاورت ہوئی ہے۔ بلاول بھٹو نے پارٹی سے مشاورت کی اور وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کا فیصلہ کیا۔ بلاول بھٹو وزیر اعظم کی دعوت پر ان سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم نے عید کی مبارکباد کے لیے بلاول بھٹو زرداری کو فون کیا تھا، اس کے بعد انہوں نے بلاول بھٹو کو وزیر اعظم ہاؤس مدعو کیا تھا۔ بلاول بھٹو وزیر اعظم کو حکومت پر پارٹی تفضیلات سے آگاہ کریں گے۔ اس کے علاوہ بلاول بھٹو وزیر اعظم کو وفاق پنجاب دار تفضیلات سے کیا تھا۔ ملک سعید آپ لائن پر ہمارے ساتھ موجود رہے گا۔ ایک اور اہم خبر آپ کو دیں گے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کی کمپنی انٹرنیٹ سروس متاثر ہے۔ عید کے موقع پر ملک کے بیشتر علاقوں میں انٹرنیٹ سروس معطل کی گئی ہے۔ پی ٹی سی ایل کی انٹرنیٹ سروس خاصی اس وقت سلو چل رہی ہے۔ اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں ملک سعید۔ ملک سعید، اس سے متعلق کیا آپ اپڈیٹ کر سکتے ہیں؟ کیا بتایا جا رہا ہے فالٹ کب تک دور کر دیا جائے گا؟ جی بالکل، پی ٹی سی ایل کی انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ عید کے موقع پر متاثر ہوگی اور ملک کے بیشتر علاقوں میں انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ معطل ہوئی ہے اور صارفین کا یہ شکایات کے سامنے ہے کہ کہیں پہ سروس بالکل معطل ہے اور کہیں پر جو ہے وہ بالکل انٹرنیٹ سلو ہے اور پی ٹی سی ایل صارفین کا یہی کہنا ہے کہ پی ٹی سی ایل کی انٹرنیٹ سروس 17 جون کی صبح سے خراب ہے۔ صحیح، بہت شکریہ اس سے آپ اپڈیٹ کرے تھے۔ اس کے علاوہ آپ نے ایک اور خبر سے متعلق بھی آگاہ کیا۔ خبر شامل کریں گے، پاکستان کے دشمنوں میں باہمی رنجشیں اور دراڑ، آپس کی لڑائی میں ٹی ٹی پی خارج کا ایک اور اہم سرغنہ عبد المنان عرف حکیم افغانستان کے علاقے کنڑ میں جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ خبر شامل کریں گے، پاکستان کے دشمنوں میں باہمی رنجشیں اور دراڑ، آپس کی لڑائی میں ٹی ٹی پی خارج کا ایک اور اہم سرغنہ عبد المنان عرف حکیم افغانستان کے علاقے کنڑ میں جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ بولیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔